अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जूँ जूँ वक्त गुजरता जा रहा है पार्टी पोजीशन वाज़े होती जा रही हैं। 8 फरवरी वाले दिन सिर्फ इलेक्शन नहीं हुआ, 8 फरवरी वाले दिन रिएक्शन हुआ है। उस चीज़ का रिएक्शन जो कुछ पिछले 2 सालों में तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ हो रहा था, ख़ास तौर पर 9 मई के बाद जो तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ हुआ, जिस किस्म की कार्रवाइयाँ तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ की गई, ये उन तमाम तर कार्रवाइयों का रिएक्शन था जो 8 फरवरी वाले दिन हमें नज़र आया। कल मैंने ये बात कही थी कि तहरीक इंसाफ से जिस तरीके से रात के अंधेरे में मैंडेट चुराया गया, यानी तहरीक इंसाफ की जीती हुई सीटें जिस तरीके से नून लीग को दी गई, ये तमाम सीटें वापस आएंगी। और अब ये तमाम सीटें वापस आ जाने के बाद हैरान कुन पार्टी पोजीशन बन चुकी है। तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली में सबसे बड़ी जमात बनकर सामने आई है। तहरीक इंसाफ 2/3 अक्सरियत लेकर हुकूमत बनाने जा रही है। इलेक्शन कमीशन के अपने आदाद व शुमार ने सबको हैरान कर दिया है। तफसीलात से मैं आपको आगाह करता हूँ। नाज़रीन इकराम, जिस तरीके से तहरीक इंसाफ की सीटें रात के अंधेरे में चुराई गईं, जिस तरह से तहरीक इंसाफ की जीती हुई सीटों पर उनके उम्मीदवारों को हराया गया, सबको पता था कि अदालतों में जाकर ये मामलात वापस होंगे। ख़ास तौर पर वो सीटें जहाँ पर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार 50-50 हज़ार की लीड से आगे थे, अचानक सुबह होते ही उन तमाम उम्मीदवारों को 50 हज़ार की ही लीड से हरवाया गया। यानी वो तमाम हलके जहां पर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के पास फॉर्म 45 मौजूद थे, वो फॉर्म 45 जिस पर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान के वोटों की तादाद 50-50 हज़ार की लीड से आगे थी, यानी वो फॉर्म 45 जो इनिशियली पोलिंग स्टेशन से उम्मीदवारों को दिया जाता है, तमाम हलकों में फॉर्म 45 और फॉर्म 47 में वाज़े फ़र्क है। इसी वजह से तहरीक इंसाफ पिछले 48 घंटों से ये क्लेम कर रही थी कि हमारी 180 सीटें हैं, यानी हम इंडिपेंडेंटली खुद बतौर सियासी जमात 2/3 अक्सरियत बना सकते हैं, हमें किसी और सियासी जमात की ज़रूरत नहीं है। चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारान को पता था हमारे पास फॉर्म 45 मौजूद हैं। इलेक्शन वाले दिन ही तहरीक इंसाफ ने अपने तमाम उम्मीदवारों को यह कह दिया था कि सिर्फ आप अपने फॉर्म 45 संभाल के रखें। फॉर्म 45 और फॉर्म 47 जो अगले दिन सुबह आरओ की जानिब से जारी किया गया, उन तमाम फॉर्म्स में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। यानी फॉर्म 45 में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान जीत रहे हैं, फॉर्म 47 में उन्हें हराया गया। कल हामिद मीर ने एक बड़ी ज़बरदस्त बात की। हामिद मीर ने यह दावा किया, यह खबर दी कि अगर मुल्क भर के तमाम हलकों में जो हल्के चैलेंज हो चुके हैं तहरीक इंसाफ की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में, एपरेट ट्रिब्यूनल्स में, अगर उन तमाम हलकों में सिर्फ फॉर्म 45 की बुनियाद पर नतीजा सुना दिया जाए तो तहरीक इंसाफ की 180 सीटें होंगी और नून लीग की 15 सीटें होंगी। यानी फॉर्म 45 में नून लीग सिर्फ 15 सीटें जीतने में कामयाब हुई है। इसी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कॉन्फिडेंट थी कि हम पूरे मुल्क में 180 सीटें लेकर कौमी असम्बली में सबसे बड़ी सियासी जमात बनकर उभरेंगे। हतमी नतीजा जो फाइनल नतीजा है अब वो भी आ चुका है। उसके बाद तमाम तर क्या साराइयाँ ख़त्म हो जानी चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना वज़ीर आज़म देगी। इमरान खान वापस आ रहे हैं। मैंने कल भी ये बात कही थी और अब इस बात की तस्दीक हो चुकी है। इस टाइम तकरीबन 15 से 20 ऐसे हलके हैं जो अभी तक चैलेंज हो चुके हैं, यानी नवाज शरीफ यास्मीन राशिद से लाहौर में जिस तरीके से जीते उसको चैलेंज किया गया। मरियम नवाज शरीफ जिस तरह से जीती उसको चैलेंज किया गया। हमजा शहबाज, ख्वाजा आसिफ, ओन चौधरी वाला मामला तो 100% सलमान अकरम राजा जीतने जा रहे हैं। फिर इसी तरीके से कैसरा इलाही जिस तरीके से उनको हरवाया गया सालिक हुसैन के मुकाबले में, वो चैलेंज हो चुका है। कल रात को गुजरात में जब दोबारा गिनती हुई तो तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार जीत गया आबिद रजा कोटला के मुकाबले में और 20 हज़ार की लीड से जीता। यानी वो शख्स जिसको 20 हज़ार की लीड से हरवाया जा रहा था, कल रात को जब दोबारा गिनती गुजरात में करवाई गई तो वो शख्स 20 हज़ार की लीड से दोबारा जीत गया। इसी तरह से तैमूर मलिक जो मुल्तान के हलके में यूसुफ रजा गिलानी के मुकाबले में इलेक्शन लड़ रहे थे, उनके हलके में 20 हज़ार वोट मुस्तरद हुए हैं। तैमूर मलिक और यूसुफ रजा गिलानी की लीड में 700 वोटों का फ़र्क है। यानी गिलानी साहब 700 वोटों से जीते हैं और उस हलके में 20 हज़ार वोट मुस्तरद हुए हैं। पाकिस्तान की तारीख में कभी इतनी बड़ी तादाद में वोट मुस्तरद नहीं हुए होंगे जो सिर्फ यूसुफ रजा गिलानी के हलके में हुए हैं।
پھر مہر بانو قریشی اور علی موسیٰ گیلانی کے ووٹوں کا فرق 300 ہے. 300 ووٹوں سے مہر بانو قریشی ہاری ہیں اور اس حلقے میں 16,500 ووٹ مسترد ہوئے ہیں. یعنی جب یہ تمام تر معاملات ایپلیٹ ٹریبیونل کے اندر جائیں گے تو 100% تحریک انصاف کی سیٹیں 2/3 سے بھی بڑھ جائیں گی. اسی لیے تو تحریک انصاف کانفیڈنٹ تھی کہ ہم سنگل لارجسٹ پارٹی بن کر سامنے آئے ہیں, ہمیں نہ پیپلز پارٹی چاہیے نہ دوسری کوئی سیاسی جماعت چاہیے. اسی وجہ سے کل جب عمران خان سے ملاقات ہوئی, خاص طور پر بیرسٹر گوہر خان کی, تو عمران خان نے کہا کہ سکون کیجئے, آرام کیجئے, کوئی ٹینشن نہیں ہے. صرف اپنی قانونی ٹیم کو کہا کہ ایپلیٹ ٹریبیونل میں جا کر تمام تر شواہد پیش کیے جائیں. میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں, کل یعنی 12 فروری کا دن انتہائی امپورٹنٹ ہے. 12 فروری سے تمام تر عدالتی محاذ تحریک انصاف دوبارہ کھولنے جا رہی ہے. آپ کو یاد ہوگا الیکشن سے اگلے دن یعنی 9 فروری والے دن میں نے بار بار یہ بات کہی تھی کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑی عدالتی جنگ شروع ہونے جا رہی ہے, اور یہ عدالتی جنگ تحریک انصاف پچھلے کئی مہینوں سے لڑ رہی ہے. ان کے لیے کوئی ان یوزول نہیں ہے. ویسے بھی یہ تمام تر وکلاء ہیں, یعنی سلمان اکرم راجہ, سردار لطیف کوسہ, شعیب شاہین, یہ سب وکلاء ہیں. ان کے لیے عدالتی جنگ لڑنا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ان لوگوں در حقیقت ان لوگوں کے لیے مسئلہ ہے جنہوں نے ووٹ چرایا. اب اس کو جسٹیفائی کیسے کیا جائے, اب اس کو ڈیفینڈ کیسے کیا جائے. فارم 45 جو پولنگ سٹیشن سے انیشلی امیدواروں کو ملتا ہے, ملک بھر کے تمام پولنگ سٹیشن تمام تر حلقوں میں تحریک انصاف کے امیدوار جیت رہے تھے. اچانک فارم 45 کے بعد نتائج روکے گئے. صبح ہوتے ہی فارم 47 جو جاری کیا گیا اس میں مخالف امیدوار جیت گیا. ایسا تو نہیں ہوگا. اور اب تو عوامی رد عمل سامنے آنا شروع ہو چکا ہے. عوامی مینڈیٹ چرانا مہنگا پڑا ہے. تحریک انصاف نے ملک بھر میں احتجاج کی کال دے دی ہے. لاہور میں لبرٹی چوک میں احتجاج کیا جائے گا, راولپنڈی میں RO آفس کے باہر احتجاج کیا جائے گا, فیصل آباد میں گھنٹہ گھر کے سامنے احتجاج کیا جائے گا. اور یہ عوامی رد عمل اب مجھے نہیں لگ رہا کہ رکے گا. یہ عوامی رد عمل اب بڑھتا جائے گا کیونکہ لوگوں کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے. جو سرکاری اعداد و شمار ہیں یعنی الیکشن کمیشن کے اپنے نتائج کے مطابق بھی تحریک انصاف کے امیدوار سب سے زیادہ سیٹوں پر کامیاب ہوئے. یعنی تحریک انصاف کے حمایت یافتہ جو انڈیپینڈنٹ امیدوار ہیں وہ کل 115 ہیں. 115 سیٹوں پر تحریک انصاف کے امیدوار جیتے ہیں, جبکہ 7 آزاد ہیں, اور وہ آزاد جن کو تحریک انصاف کی حمایت حاصل نہیں تھی. پھر 72 ایسے ہیں جو نون لیگ کی سیٹ پر جیتے ہیں, 64 ایسے ہیں جو پیپلز پارٹی کی سیٹ پر جیتے ہیں, 14 ہیں MKM کے. اسی طرح سے 3 ہیں کاف لیگ, 1 ہے MWM مجلس وحدت المسلمین, 1 ہے جماعت اسلامی. یعنی تحریک انصاف قومی اسمبلی میں بھی سب سے بڑی جماعت بن کر سامنے آئی ہے, اور پنجاب میں بھی. علیمہ خان نے کل رات کو ٹویٹ کیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے قومی اسمبلی میں 180, پنجاب میں 212, خیبر پختونخوا میں تو کلین سویپ کیا ہے. وہاں پر تو دور دور تک مقابلہ نہیں ہے. وہ پرویز خٹک جو کہتے تھے کہ میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بنوں گا, کسی کا باپ بھی مجھے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بننے سے نہیں روک سکتا. ان کی حالت یہ ہے کہ ان کے مد مقابل شاہد خٹک, کل کا نوجوان بچہ, اس نے 1 لاکھ کی لیڈ سے پرویز خٹک کو ہرایا ہے. جس نے عمران خان کو چھوڑا وہ تو ٹکا ٹوکری ہو گیا. ان الیکشن کے اندر یہ بات ثابت ہو گئی ہے. میں نے اس لیے یہ بات کہی کہ 8 فروری والے دن صرف الیکشن نہیں ہوا, ریئیکشن ہوا ہے. ان چیزوں کا ریئیکشن ہوا جو کچھ پچھلے 2 سالوں میں ہوتا رہا. یعنی لوگوں کو سب سمجھ آتا ہے, لوگوں کو سب نظر آ رہا ہے. یہی بلاول بھٹو 8 فروری سے پہلے اپنے الیکشن کمپین میں نواز شریف اور شہباز شریف کو کیا کچھ نہیں کہہ رہے تھے. چور, لٹیرے, ڈاکو, لندن بھاگ جائے گا, بیمار ہو جائیں گے, ایون فیلڈ اپارٹمنٹ دوبارہ بنائیں گے. یعنی کیا کچھ نہیں کہا گیا. کوئی تھوڑی سی شرم ہوتی ہے, کوئی تھوڑی سی حیا ہوتی. الیکشن والے دن سے 1 دن بعد یعنی 12 گھنٹوں کے بعد آپ انہی شہباز شریف اور نواز شریف کے پاس بیٹھے ہیں کہ مل کر حکومت بنائیں. یعنی حکومت بنانے کے علاوہ یہ لوگ پاکستان میں رہنا پسند نہیں کرتے. 8 فروری کا دن پاکستان میں انقلاب کا دن تھا. یہ بات بالکل درست ہے کہ دراصل 8 فروری کو پاکستان میں انقلاب کی بنیاد رکھی گئی. پاکستانی قوم سے بہرحال یہ توقع نہیں تھی جو کچھ پاکستانی قوم نے کیا. میں آپ تمام لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں, سلیوٹ کرتا ہوں. جس طرح سے لوگ نکلے, پھر بیرون ملک سے لوگ آئے, یہ پاکستان سے محبت تھی, یہ عمران خان سے محبت تھی. اب جن لوگوں نے اتنا حوصلہ دکھا کر ووٹ کاسٹ کیا ہے وہ اپنے مینڈیٹ پر ڈاکہ نہیں ڈالنے دیں گے. اسی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف تو کانفیڈنٹ ہے کہ ہر صورت وہ حکومت بنائے گی, ہر صورت وہ اپنا وزیر اعظم لے آئیں گے. اگلے 24 گھنٹوں
घंटे बाद से आपको तहरीक पाकिस्तान की सियासत में धमाका खेज खबरें सुनने को मिलेंगी। नवाज शरीफ की सीट जाएगी, मरियम बीबी की सीट जाएगी, हमजा की जाएगी, सलमान अकरम राजा ओन चौधरी के मुकाबले में जीतेंगे। ख्वाजा आसिफ तो 100% हारे हुए थे, यानी तमाम तर चैनल्स के मुताबिक रेहाना डार की लीड 50,000 थी। ख्वाजा आसिफ को फिर जितवाया गया। ख्वाजा आसिफ की वो बात फिर शायद पूरी हुई कि रात गए वो फ़ोन करते हैं, हालांकि किसी के सिग्नल भी नहीं थे, लेकिन ख्वाजा आसिफ ने फिर कहीं से फ़ोन किया होगा, इसी वजह से ख्वाजा आसिफ को जितवाया गया। फिर कैसरा इलाही को हरवाया गया, सालेक हुसैन को जितवाया गया, अयाज सादिक को जितवाया गया, अलीम खान को जितवाया गया। ये सारे हलके चैलेंज हो चुके हैं और इन सारे हलकों के नतायज वापस होंगे। तहरीक इंसाफ के पास ये सीटें वापस आएंगी और तहरीक इंसाफ को रिजर्व सीटें भी मिलेंगी, यानी जो मखसूस नशिस्तें हैं कौमी असम्बली के अंदर वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलेंगी। लिहाजा तहरीक इंसाफ को किसी और अलायंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।